हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वज़ाइफ़े क़ुरानी के मुताल्लिक़ लोगों में ये तज़ब्ज़ुब फैलाया जाता है कि वज़ाइफ़ जितने ज़्यादा किए जाएँ, कुरानी आमाल जितने पढ़े जाएँ, उतना ही इंसान को साइड इफ़ेक्ट होता है, रजाअत होती है और इंसान जो है बीमारियों परेशानियों के अंदर मुब्तला हो जाता है। अब बहुत बड़ी तादाद ऐसी है जो मर्द और ख़वातीन की बारहा मुझसे पूछती है कि क्या हम जो ये परेशानियों का शिकार हैं, रजाअत का शिकार हैं, ये आमाल वज़ाइफ ज़्यादा करने की वजह से हैं। अब याद रखें, एक दज्जाल क़यामत से पहले आएगा, ये तो आपने सुना है हदीस मुकम्मल, लेकिन दज्जाल एक बड़ा आएगा। जैसे शैतान आप देखें ना, एक बड़ा है, लेकिन इंसान और जिन्नात भी तो शैतान हैं, मिनल जिन्नति वन नास। अब आप किसी इंसान को जब देखते हैं कि वो शैतान वाले काम कर रहा है तो आप कहते हैं बड़ा शैतान है। अब इसी तरह किसी जिन को देखें कि वो गलत कामों में पड़ा हुआ है तो कहते हैं ये शैतान है। लेकिन असल में इबलीस एक है, शैतान एक है, लेकिन उसके मानने वाले, उसकी रविश को इख्तियार करने वाले जो है वो करोड़ों नहीं बल्कि खरबों की तादाद में है। और अल्लाह का कुरान कहता है मिनल जिन्नति वन नास, वो इंसान भी हैं, जिन्नात भी हैं। तो इसी तरह दज्जाल एक है जो आएगा कुर्बे क़यामत, लेकिन दज्जाल उसके जो मानने वाले या उसकी रविश को इख्तियार करने वाले हैं वो क़यामत से पहले बहुत बड़ी तादाद में आएंगे। और हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि क़यामत से पहले मेरे बाद 30 दज्जाल कज़्ज़ाब आएंगे जो नबूवत का दावा करेंगे। अब दज्जाल तो एक है बड़ा, लेकिन दज्जाल ये भी वही काम करेंगे जो दज्जाल करता था। इसी तरह क़यामत से पहले जो इतना बड़ा फितना रूनमा हो रहा है, हो चुका है, वो है ये मीडिया का। अब जिस बंदे का जो दिल चाहता है ना कि मैं मशहूर हो जाऊं, मैं अपनी बात को लोगों में हिट कर लूं, तो वो ऐसे टॉपिक को छेड़ता है जो इख्तलाफी होता है, जो लोगों को गुमराह करने वाला होता है, चाहे वो सहाबा के मुताल्लिक हो, अहले बैत के मुताल्लिक हो, अंबिया के मुताल्लिक हो, कुरान के मुताल्लिक हो, अइम्मा अरबा या औलिया अल्लाह के मुताल्लिक हो। मशहूर जो उसने होना है। अब ये नई चीज़ें लोग लाते हैं जी। कुरान पढ़ने से ज़्यादा, वजीफ़े ज़्यादा पढ़ने से बंदा गुमराह हो जाता है, पागल हो जाता है, डिप्रेशन में मरीज़ हो जाता है, बच्चे बीमारियों के शिकार हो जाते हैं, घर में झगड़े फसाद हो जाते हैं। अब ये बहुत बड़ी तादाद ऐसी है जो ख़वातीन और मर्दों की जो छोटे मोटे वजीफ़े पढ़ते थे, उनका अल्लाह से एक ताल्लुक़ था, वो भी टूटता जा रहा है। अब पहली तो बात यह है कि उन लोगों, मर्द औरतों को मैं कहता हूँ जो ऐसे दज्जालों के, ऐसे कज़्ज़ाबों की चीज़ों को सुनते हैं, आपके अंदर भी तो कोई सेंस होनी चाहिए ना, आपके दिमाग में भी तो कोई पावर होनी चाहिए कि आप फैसला करें कि गलत क्या कह रहा है, कौन कह रहा है ठीक, कौन कह रहा है। अब एक बंदा आता है, जो भी आता है बस वो बैठता है, उसका अजीब हुलिया होता है, अजीब उसकी गुफ्तार होती है, आप उसकी बात को जो है फ़ौरन पिक करके जो है अमल करना नहीं। आप अपनी एक कसौटी बनाएं। आप पहले एक चीज़ जहन में रखें कि असल जो बात है, कहानियाँ सुनाने वाले लोगों पे ना चलें कि बस अपनी बातें सुनाई जा रहे हैं। नहीं भाई, कुरान पेश करो, कुरान क्या कहे, कुरान हदीस बताए कि भाई ये चीज़ ज़्यादा नहीं पढ़नी चाहिए। 1400 साल से हमने नहीं सुना कि कुरान पढ़ने वाला भटक गया, गुमराह हो गया, बल्कि कुरान पढ़ने वाला तो हिदायत भी आता है। अच्छा, म्यूज़िक पूरा दिन सुन रहे हैं, गाना गाने वाला पूरा दिन गाना गा रहा है, नाचने वाली औरत या मर्द सारा दिन नाच गाना कर रहे हैं, और टिकटॉक पे वीडियो अपलोड करने वाली मर्द औरतों को कोई नहीं कहता कि आप लोग जो है जो परेशानियों में है ना, टिकटॉक की वजह से हैं, आप जो है ना ये गाने सुनने की वजह से हैं, आप जो है ना ये नमाज छोड़ने की वजह से हैं, कोई नहीं कहता। कभी आपने वीडियो सुनी है ऐसी? अब वो अगर हिट होना है तो कुरान की बात सही करे ना। आप बताइए जी, आप नमाज नहीं पढ़ते इसलिए आप परेशानियों में हैं, आप कुरान नहीं पढ़ते इसलिए परेशानियों में हैं, आप हजूर की सुन्नत से हटे हुए हैं, आप सहाबा के तरीके से हटे हुए हैं, आपके घर में जो है कुरान पाक मुर्दों के लिए पढ़ा जाता है, आप जिंदों के लिए पढ़ें, मुश्किलों को हल करने के लिए पढ़ें। जब आप ऐसी बातें करेंगे तो वीडियो हिट नहीं होगी ना। आप जब कहेंगे नमाज पढ़ें, नमाज ना पढ़ने से आप परेशान हैं, वो कहेगा छोड़ो ये तो बातें कोई कबूल ही नहीं करेगा, कहेगा जी ये तो उसकी हिट पड़ रही है ना उसकी नफ्स पर।
गलत आदमी सुनेगा ही नहीं। अच्छा, गलत आदमी ये वीडियो सुनेगा ही नहीं जो गलत कर रहा है। अच्छा, जो सही बंदा है ना, उसका ज़ौक होता है कि मैं कुरान सुनूं, मैं वजीफ़ा सुनूं, मैं बयान सुनूं। अच्छा, उनको हिट कर रहा है वो बंदा, बयान रिकॉर्ड कराता है। और जी कुरान पढ़ने से बंदा भटक जाता है, गुमराह हो जाता है, साइड इफ़ेक्ट हो जाता है, रजत हो जाती है, बच्चों पे असर आ जाता है, ख़ानदान पे असर आ जाता है, ज़िंदगी परेशानियों में चली जाती है। अब कुरान पढ़ने वाली औरत, वजीफ़ा पढ़ने वाला मर्द, औरत, दुनिया में जहाँ भी बैठे हुए हैं, कोई भी वजीफ़ा पढ़ते हैं, वो फ़ौरन परेशानी में, हर बंदा परेशानी में है। मैं आपको बताऊँ, आप पाकिस्तान नहीं, अमेरिका के सदर की ज़िंदगी को देखें, वही परेशानियों में है। आप अरब के सदरों को देखें, वो भी हैं या नहीं। आप बादशाहों को देखें, परेशानियों में नहीं है। आप मालदारों को देखें, परेशानियों में नहीं है। आपको पता नहीं है, गरीब, हर बंदा, गरीब भी परेशान है, मालदार भी परेशान है। अच्छा, हर तबके वाला परेशान है। दुनिया में जो आया है वो परेशान होगा, उसे कोई ना कोई गम लाहक होगा, क्योंकि ये ज़िंदगी का हिस्सा है। और अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दिखाता है, हमारे नबी सरकारे दो आलम थे, कायनात की वजह है मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपको अल्लाह ने गम कितने दिए? बेटियों की तलाक का गम हुआ या नहीं हुआ? मक्के वालों ने मारा, अपनों ने मुखालफत की, आपके बेटे, एक बेटा फौत हुआ, दूसरा बेटा फौत हुआ, तीसरा बेटा हाथों में फौत हो गया, एक बेटी आपकी हाथों में दुनिया से गई, दूसरी बेटी हाथों में दुनिया से गई, तीसरी बेटी हाथों में दुनिया से गई, चौथी बेटी का आप गम देखते रहे कि गुर्बत है, तंगदस्ती है, अपने हाथों से काम कर रही हैं। फिर सहाबा को देख रहे हैं, फिर आप दीन के गैर गम तो हमारे नबी के भी बहुत है। आप क्या वो कुरान पढ़ने से थे? हर बंदा अपने गम को बड़ा समझता है, लेकिन जब बंदा हजूर के गम को देखता है, सहाबा के गमों को, तो फिर अपना गम कुछ नहीं लगता। अब आप देखिए, अब ये शैतान वर्गलाता है। अब आप परेशान हैं, बेशक नमाज पढ़ते हैं, उम्रा करते हैं, हज करते हैं, जिक्र करते हैं, वजीफ़ा पढ़ते हैं, परेशान तो हैं, हर बंदा परेशान है। मुझसे आप पूछें, मैं भी बहुत सी परेशानियों में हूँ, लेकिन परेशानी गालिब नहीं लानी चाहिए। हर बंदा किसी न किसी टेंशन में होता है। ये नहीं होता जो आपके सामने डॉक्टर बैठते हैं, आप जो उनके पास जाते हैं, बहुत बड़ा डॉक्टर बैठा हुआ है, लेकिन आपको क्या पता वो खुद मेडिसिन खा के आपके सामने बैठा हुआ है। आपको असल में ये सोचने की बात मैं आपको बता रहा हूँ कि हर बंदे को कोई ना कोई परेशानी होती है, लेकिन परेशानी बाज़ औक़ात ऐसी होती हैं जो अल्लाह ताला एक परेशानी देते हैं, 10 खुशियाँ दे देते हैं, 10 खुशियाँ देते हैं, 10 परेशानियाँ दे देते हैं। ये अप डाउन लगा रहता है ज़िंदगी में। लेकिन जब ऐसा वजीफ़ा लोग बयान सुनते हैं ना, ऐसे लोगों का, वो जी ये आप जो वजीफ़े पढ़ते हैं ना, अब आपकी ज़िंदगी परेशानियों में आ गई है, ये रजत होती है, तो एकदम दिमाग जाता है, हाँ मैंने वजीफ़ा पढ़ा है ना, मेरे घर में तभी बच्चे नाफरमान है, मेरा खामद तभी मेरे से सही बात नहीं करता, और खामद सोचता है मेरी बीवी जो है ना वो नाफरमान हुई है, अब वो ऐसा है वैसा है, वो दिमाग घूमना शुरू होता है। ये गलती आपकी है। आपने पहले ऐसे लोगों को सुना क्यों? आप ऐसे लोगों को क्यों सुनते हैं जो ऐसी उल्टी सीधी बातें हाँकते हैं, जो कुरान की बात नहीं करते, दलाइल से बात नहीं करते, लॉजिक की बात नहीं करते, और ऐसे फेंकी जा रहे हैं। मैं ऐसे ऐसे लोगों को देखा है जिनको बात करने की तमीज़ ही नहीं है, जिनके मुंह से लफ्ज़ निकले पता ही नहीं चलता कि यह अहले इल्म होगा, उसको भी लोग पता नहीं क्या उसकी बात को पहाड़ बनाया होता है। आप पहले देखें, हर बंदा पहचाना जाता है बोलने से, बोलने का स्टाइल बताता है कि इसके अंदर कितना इल्म है। अब देखें ना, मैं इंजीनियर नहीं हूँ, मैं डॉक्टर नहीं हूँ, जब मैं बात करूँगा मेडिकल पर तो मुझे एकदम, आप लोग तो मुझसे मुतासिर हो जाएंगे, लेकिन मेडिकल वाले मुझे फ़ौरन पहचान लेंगे कि ये बंदा मेडिकल की अली बा भी नहीं जानता है। ये बात या नहीं? मैं अगर आज आपको जो है इंजीनियरिंग के बताने शुरू कर दूं, मैं कहूँ ये है, वो सिविल ये है, फलां ये है, तो आप तो कहेंगे नहीं बड़ा नॉलेज है इनके पास, लेकिन वो मुझे पहचान जाएंगे कि मुझे कुछ भी नहीं आता, मैं वैसे इधर उधर से बातें उठा के आपके सामने बयान कर रहा हूँ। इस तरह अहले इल्म खाली जानते हैं कि ये बंदा कितना इल्म रखने वाला है जो बोल रहा है, और जिस बंदे को देखें कि उसके साथ अहले इल्म का ताल्लुक है और उस पर एतमाद है, उस की बात पर एतमाद करें, अवाम की बात ना करें। अवाम चाहे पूरा दुनिया एक तरफ एक बंदे के साथ हो जाए और अल्लाह वाले उसके साथ नहीं हैं, तो आप कभी उस पर एतमाद, सारे बोलें,
آپ مکہ مکرمہ کی سرزمین پہ دیکھیں، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف ایک ابو بکر صدیق تھے، مردوں میں ایک تھے نا، اور ساری دنیا کس کے ساتھ تھی؟ شیطان کے ساتھ۔ تو کیا سارے شیطان کے پجاری بن سکتے ہیں؟ ہم تو ایک والے کے ساتھ ہوں گے، کیونکہ دیکھنا ہے کہ زیادہ تقوی والا، اللہ والا کس کے ساتھ ہے۔ آپ یہ میڈیا والے لوگوں سے پہلے بچیں جن کے پیچھے علماء کا اعتماد ہی نہیں ہے، علماء جس پہ اعتماد ہی نہیں کرتے، اللہ والے اعتماد ہی نہیں کرتے۔ پبلک کا زیادہ ہو جانا کوئی کامیابی کی نشانی نہیں ہے، وہ تو ناچنے والوں کے ساتھ بھی لاکھوں ہو سکتے ہیں۔ آپ کیا یہ کسوٹی ہے کوئی؟ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اہل اللہ کی پہچان یہ ہے کہ اہل اللہ پر جو ہے اللہ والے زیادہ اعتماد کرتے ہیں۔ اہل علم، کسی بندے کی مقبولیت دیکھنی ہو عند العلماء اس کی مقبولیت دیکھنی ہے، عند العوام نہیں۔ عوام تو ووٹنگ ابھی ہوگی، الیکشن آئیں گے، زیادہ مولوی صاحب کو ووٹ پڑتے ہیں یا ایک شرابی کو؟ ایک ناچنے والا کھڑا ہو جائے اور ایک مولوی صاحب کھڑے ہو جائیں تو ووٹ میں کون جیتے گا؟ وہ جیت جائے گا نا۔ تو کیا وہ مقبولیت ہے؟ نہیں، مقبولیت اللہ کے نزدیک اس کی ہے جو عند العلماء زیادہ مقبول ہے، اللہ والوں میں، صلحاء میں۔ تو اس لیے ایسے لوگوں کی باتوں کو نہ سنیں کہ قرآنی وظیفے پڑھنے سے یہ میں نے اس لیے کہ مجھے بہت زیادہ سوالات کیے گئے تو میں نے کہا یہ بات کلیئر کر دوں۔ آپ کو سمجھ آئی بات؟ صحیح سمجھ آئی ہے کہ قرآنی وظیفہ پڑھنے سے نہ کوئی پاگل ہوتا ہے، نہ کوئی مینٹل ہوتا ہے، نہ کسی کا دماغ خراب ہوتا ہے، نہ کسی کے گھر پہ مسائل آتے ہیں، نہ کوئی سائیڈ ایفیکٹ ہوتا ہے۔ رجعت چلوں کی ہوتی ہے جو آپ بیٹھ کے خود نیٹ سے دیکھیں اور کہیں جی میں یہ 40 دن کا چلہ کر لوں جا کے قبرستان میں فلاں جگہ اندھیرے میں بیٹھ کے، وہ چلہ اور چیز ہے، وظیفہ اور چیز ہے۔ حضور وظیفے بتاتے تھے، صحابہ وظیفے بتاتے تھے، ہم آپ کو کیا بتاتے ہیں؟ ہاں، جو چلہ کرنا چاہتا ہے وہ ہمارے پاس الگ ٹیم آتی ہے عملیات کی، وہ علماء عوام الگ آتی ہے، الگ کورس ان کو کراتے ہیں، ٹریننگ کراتے ہیں۔ وہ ایک ابھی 5 سال سے ٹریننگ کر رہے ہیں وہ میرے پاس، اور 1000 سے زیادہ ہیں۔ اب وہ ٹریننگ ابھی ان کی پوری نہیں ہوئی ہے، وہ الگ چیز ہے، لیکن وظیفہ الگ چیز ہے۔ یہ جو میں آپ کو بتاتا ہوں یہ وظائف ہیں، یہ قرآن ہے، قرآن سے جوڑا جاتا ہے۔ قرآن سے جڑنے سے مشکلیں حل ہوتی ہیں، یہ مشکلوں میں بندہ پڑتا ہے۔ اب جو بندہ کہے جی میں قرآن پڑھا ہے نا وظیفہ پڑھا ہے تو میری مشکلیں بڑھ گئی ہیں، تو اس بندے کا یقین قرآن پہ کمزور ہے۔ اب اس لیے قرآن پڑھنے سے حضور علیہ السلام کو صحابہ کہیں یا رسول اللہ ہم کافر تھے تو ہم بڑی موجوں میں تھے، جب سے آپ کا کلمہ پڑھا ہے تو ہم قتل ہو رہے ہیں، کہہ سکتے تھے نا، ایمان کامل تھا۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آپ کے دائیں بائیں قتل ہو جائیں گے، آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ اور آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ایمان کی کمزوری کی وجہ سے میں مرد عورتوں سے کہہ رہا ہوں جو دنیا میں سنتے ہیں، وہ جی قرآن پڑھا ہے، وظیفہ پڑھا ہے تو ہمارے گھر کے حالات خراب ہو گئے ہیں، تو اب یہ اس کا مطلب ہے قرآن نہیں پڑھنا چاہیے۔ یہ دیکھیں صحابہ کا انداز اور ہمارا انداز، تو اس لیے صحابہ کے طریقوں کو اپنائیں اور صحابہ پر ایمان صادق رکھیں اور یقین کر لیں کہ صحابہ جیسی ہستیاں کائنات میں پیدا نہیں ہو سکتی۔ ہم تو وظیفہ پڑھ کے کوستے ہیں جی، وظیفے کی وجہ سے ہمارے گھر میں حالات خراب ہو گئے، قرآن کے وظیفہ پڑھا اور ہمیں کسی نے یوٹیوب پہ بتایا کہ زیادہ وظیفے پڑھنے سے یہ ہو جاتا ہے۔ قرآن پڑھنے، وظیفے کا مطلب کیا ہے؟ قرآنی وظیفے، وہ آپ کو قرآن سے روک رہا ہے۔ زیادہ ٹک ٹاک پہ ویڈیو والے کو کوئی نہیں کہتا، زیادہ جو ہے ناچنے والے کو کوئی نہیں کہتا، ابھی زیادہ گانے والے کو کوئی نہیں کہتا، چرس پینے والے کو، شراب پینے والے کو کوئی نہیں کہتا، اور نجس رہنے والے کو کوئی نہیں کہتا۔ ننگے سر عورت پھر رہی ہے پورا دن ننگے سر، پوری جو ہے نا زندگی اسے ننگے سر گزار دی ہے، اسے کوئی نہیں کہتا کہ ننگے سر رہنے کی وجہ سے تم پہ شیطانی اثرات آئے ہیں۔ نہیں جی، آپ نے وظیفہ پڑھا ہے کوئی قرآنی، اس لیے آپ کا مسئلہ خراب ہوا ہے۔ وہ عورت ننگے سر پوری زندگی رہ رہی ہے، صرف 5 منٹ کے لیے وظیفہ پڑھتے ہوئے چادر کر لیتی ہے، تو اس کو اس چادر سے بھی روک دیا۔ آپ دیکھیں نا، وہ اب اصل تو آپ اسے یہ بتائیں کہ دیکھو اللہ نے آپ کو یہ مردوں عورتوں کو مردوں سے کہا کہ آپ جو ہے نا وضو صحیح کیا کریں، آپ کا وضو صحیح نہیں ہوتا، آپ صحیح طریقے سے وضو نہیں کرتے، عورتیں صحیح وضو نہیں کرتی، نماز جلدی جلدی پڑھ لیتی ہیں، یا آپ نمازی ہیں لیکن نماز میں صحیح طریقے سے خشوع خضوع نہیں ہے، اس لیے الٹا آپ کی نماز منہ پہ مار دی جاتی ہے۔ آپ وظیفہ پڑھتے ہیں، جلدی جلدی پڑھتے ہیں، تیز تیز پڑھتے ہیں اور ذہن ادھر ادھر رکھتے ہیں، اس لیے اللہ کی طرف ذہن نہیں ہوتا، اس لیے رجت ہو گئی ہے۔ اصل تو یہ کہنا چاہیے نا، رجت اس لیے ہوئی ہے نا۔ اب دیکھیں نا، آپ میرے پاس بیٹھے ہوئے ہیں،
اب میں آپ سے بات کر رہا ہوں، آپ میں سے 2-3 بندے موبائل سننا شروع ہو جائیں تو مجھے غصہ آئے گا نہیں آئے گا؟ یہ رجت ہے نا، اسی کو رجت بولتے ہیں کہ میں آپ پہ. اب مجھے بتائیں، آپ سے میں بات کر رہا ہوں، میں موبائل سننا شروع کر دوں تو آپ کو غصہ آئے گا نا کہ ہم آئے اتنے دور سے یا 10 گھنٹے ویٹ کرتے ہیں. میں یہاں فون سنتا ہوں کسی کا، کبھی کسی نے دیکھا؟ میں فون ہی نہیں سنتا کہ بھئی آپ اتنے دور سے آئے ہیں، 10 گھنٹے ویٹ کر رہے ہیں، آپ بیچارے اتنی قربانی کر کے آئے ہیں، تو میں آپ سامنے بیٹھے ہوں، میں فون پہ لگا رہا ہوں تو آپ بھی دل میں برا منائیں گے نا اس بات کو. یہ رجت ہوتی ہے. آپ سمجھے، میں آپ کو سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں کہ آپ اللہ کے سامنے کھڑے ہیں، اللہ اکبر، اور دماغ آپ کا کسی اور کی طرف ہے، آپ کسی اور سے باتیں کر رہے ہیں. اللہ کہہ رہا ہے میرے سامنے کھڑا ہو کے، تو میں غصہ ایک چھوٹا سا بندہ ہو کے کھا رہا ہوں، تو اللہ تو خالق ہے، اس کو کتنا غصہ آئے گا. اچھا وظیفہ آپ پڑھ رہے ہیں، سبحان اللہ الحمدللہ، اور توجہ آپ کی دکانوں کی طرف ہے، گاڑیوں کی طرف ہے، بچوں کی طرف ہے، تو پھر اللہ کو غصہ نہیں آئے گا؟ اب رجت اس کو بولتے ہیں. یہ وظیفہ آپ کو الٹا پڑتا ہے جو آپ اس طرح پڑھتے ہیں. اور اس کے لیے ہمیں ایک روایت ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے متعلق یعقوب کو اللہ نے فرمایا، یعقوب علیہ السلام کو 40 سال کے بعد رجت پڑی ہے یعقوب پر. وہ رجت یہ ہوتی ہے، بیٹا چھین لیا، بینائی چھین لی، 40 سال بعد بینائی بھی مل گئی، بیٹا بھی مل گیا. اللہ نے کہا یعقوب آپ کو پتہ ہے میں نے یوسف آپ سے کیوں چھینا؟ کہا نہیں پتا. کہا آپ نماز پڑھ رہے تھے، نماز پڑھنے کے دوران بچہ یوسف رونے شروع ہو گیا تو آپ کی توجہ مجھ سے ہٹ کے بیٹے کی طرف چلی گئی. مجھے غیرت آئی کہ میرا نبی میرے سامنے کھڑا ہو کر غیر کو توجہ دے رہا ہے. میں نے اسی وقت سوچا کہ آپ کا بیٹا آپ سے لے لوں گا آزمائش کے طور پہ. یہ اسرائیلی روایت ہے اور ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ نقل فرما رہے ہیں. لیکن آپ دیکھیے کہ یعقوب پیغمبر نماز میں اللہ سے توجہ تھوڑی دیر کے لیے ہٹا دیں تو ان پر بیٹا جدا ہو جاتا ہے. تو آپ کہتے ہیں جی پریشان ہیں، وظیفوں کی وجہ سے ہی پریشان ہیں. تو آپ سوچیں نا کہ آپ میں کتنی کوتاہیاں ہو رہی ہیں ایسی ہے نہیں. اب ادھر کوئی نہیں کہتا. اب آپ کو کہنا تو یہ باتیں چاہیے تھی نا ہمیں لیکن وہ کچھ اور باتیں کہہ کے اپنا تھم نیل بنا دیتے ہیں اور پھر ہٹ ہو جاتے ہیں، پھر عورتیں اور مرد گمراہ ہو جاتے ہیں. میں اصل میں آپ کے سامنے حقیقت بیان کرتا ہوں اور یہ حقیقت کی باتیں ہیں جس کو آپ بھی تسلیم کرتے ہیں اور اللہ کے ہاں بھی یہی اصل حقیقت ہے. انشاءاللہ جب آپ ان اعمال کو کریں گے تو آپ پہ کسی قسم کا ریئیکشن نہیں ہوگا، رجعت نہیں ہوگی، اور آپ کا جو اندر ہے وہ بالکل سیٹ رہے گا. آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے؟ ایسے لوگوں سے دور رہنا ہے. ایسے لوگوں سے آپ کیوں ایسے لوگوں کو سنتے ہیں؟ پہلی تو غلطی آپ کی ہے. پھر دوسرا، آپ میں اتنی دماغ کی اتنی قوت ہونی چاہیے سوچ سمجھ کی کہ میں اندازہ لگائیں کہ بھائی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ قرآن پڑھنے سے، وظیفہ پڑھنے سے بندہ پریشانیوں میں پڑے. نہیں، ڈاکٹر کہے جی میری دوائی کھا کے آپ کیسے ہو سکتا ہے ٹھیک نہیں ہوئے؟ نہیں، آپ نے کوئی کوتاہی کی ہے. ہاں جی میں کھانے سے پہلے کھانی تھی، میں کھانے کے بعد کھاتا رہا ہے. اب مجھے بتائیں کہ پھر غلطی کس کی ہوئی؟ توجہ نہیں ہے. اصل ہمارے دماغی توجہ نہیں ہے. اللہ جب توجہ لائے گا انشاءاللہ مسئلے حل ہوں گے. زیادہ نہ پڑھیں، تھوڑا پڑھیں، لیکن ستھرا پڑھیں، توجہ سے پڑھیں. انشاءاللہ نہ رجت ہوگی، نہ ریئیکشن ہوگا، نہ کوئی گھر میں مسئلے آئیں گے. اور ایسی باتوں سے دور رہیں. جو بندہ یہ کہے وظائف پڑھنے سے زندگی پہ اثر پڑتا ہے، نقصان دہ اور پریشانیاں آتی ہیں، اس کو سب سے پہلے کہیں کہ آپ کائنات کے سب سے بڑے جھوٹے انسان ہیں. وظیفہ پڑھنے سے کبھی کوئی پاگل نہیں ہوتا، کوئی پریشانیاں نہیں آتی. گناہ کر کے نہ پریشان کوئی نہیں ہو رہا اور وظیفہ پڑھ کے پریشان ہو رہا ہے. عجیب بات ہے. اللہ سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.